बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कैपिटल व्यूज़ के साथ मैं हूँ सुबारिया रहमान और आज के इस व्लॉग में हम बात करने जा रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की अहलिया के ख़िलाफ़ नून लीग एक गंदी कैंपेन चला रही है। अब इस कैंपेन को चलाने के पीछे वजह क्या है, इस पर आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन आपको बताती चलूँ कि इस तरह की कैंपेन्स वो वक्तन फ़वक्तन पहले भी चला चुके हैं। आपको याद हो कि जब भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की अहलिया जो है वो किसी दरबार पर हाज़िरी देने जाती हैं या भूखों को खाना खिलाती हैं तो ट्विटर पर जो है वो एक ट्रेंड चल पड़ता है पिंकी पीडी के नाम से। उस तरह के कई गलत नाम मेरे नज़दीक इन्होंने जो है उनकी अहलिया के रखे हुए हैं। लेकिन अब की बार जो बात इन्होंने की है, मेरे नज़दीक इन्होंने हद पार कर दी है। एक कहा जाता है ना बॉर्डर लाइन, तो बॉर्डर लाइन भी अब इन्होंने क्रॉस कर दी है। अब इन्होंने क्या किया है, ये कैंपेन जो है नाज़रीन बाकायदा जाती उम्रा से चलवाई जाती हैं। सहाफ़ियों को बाकायदा सवालात फराहम किए जाते हैं कि आपने हमसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में ये सवालात करने हैं। मेरे सामने कई दफ़ा ऐसा हुआ कि पार्लियामेंट में जब ये लोग इनकी इजलास में कोई झड़प होती है हुकूमत से या कोई भी ऐसा वाक़या जो है सरजद होता है तो मीडिया टॉक से पहले ही अपने मनपसंद सहाफ़ियों को कुछ सवालात फराहम करते हैं कि आपने हमसे जो है मीडिया टॉक के दौरान ये सवालात करने हैं। और अगर कोई गैर जानिबदार सहाफ़ी अपनी मर्ज़ी का सवाल करने लगता था तो ये उसको टोक देते थे और इशारे करते थे उन सहाफ़ियों को जिनको इन्होंने सवालात फराहम किए होते थे। तो खैर ये इनका पुराना वतीरा है, लेकिन अब की बात जो है ये इन्होंने हद पार किया। उसमें बुखारी साहिबा कल जो है वो तारर साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। अब मेरे नज़दीक जो इस बार इन दोनों ने जिस तरह के बयानात जारी किए हैं, ये गंदी सियासत का आगाज़ कर चुके हैं पूरे पाकिस्तान में। गलत मज़हब का या ये कहा जाए कि मज़हब का गलत इस्तेमाल जो है वो ये लोग करते हैं, अदालतों को धोखा ये लोग देते हैं, झूठ ये लोग बोलते हैं, बीमारियों का बहाना ये लोग बनाते हैं। लेकिन अब की बार जो है इन्होंने ज़ातियात पर हमले करना शुरू कर दिए, जो कि मेरे नज़दीक इंतहाई गलत फेल है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी कि उसमें बुखारी साहिबा जो है वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इरशाद फरमाती हैं बड़े मौदबाना अंदाज से। वो कहती हैं कि मुल्क जो है वो तावीज़ गंडों पर चल रहा है, रूहों पर चल रहा है, तो वो गलत नहीं है, लेकिन अगर उस पर बात की जाए तो वो गलत है। खुदा का वास्ता है इन इंसानों को इंसान रहने दें। अवाम की बात वो करती हैं कि ये अवाम जो है वो इंसान है, उनको इंसान रहने दें, इन पर तावीज़ गंडे ना किए जाएं, मुल्क जो है वो जिस तरह से चल रहा था उसी तरह से चलने दिया जाए। ये इन्होंने बड़ा घटिया और गंदा इल्ज़ाम लगाया है। लेकिन पहले बात करेंगे कि नून लीग की इस कैंपेन के पीछे जो है वो वजह क्या है, आखिर क्यों नून लीग को लगने लगा है कि इमरान खान की अहलिया जो है वो इन तमाम मसाइल की जड़ है। जो भी उनके ऊपर मुसीबतें आई हैं नून लीग के ऊपर, वो इमरान खान की अहलिया की वजह से आई हैं, जबकि रेहाम खान के बारे में ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं करते थे। और आज आप देखेंगे कि रेहाम खान का हर ट्वीट इमरान खान के अगेंस्ट होता है। रेहाम खान जब भी कोई बात करती हैं वो इमरान खान के अगेंस्ट ही करती हैं और नून लीग के हक में करती हैं। तो इनके नज़दीक रेहाम खान साहिबा जो है वो ठीक थी, लेकिन बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो गलत है, क्योंकि वो कभी घर से बाहर नहीं निकलती। वो उस तरह से अपने शोहर के जो है वो रूबरू नहीं चलती जिस तरह से रेहाम खान साहिबा जो है वो मौजूद होती थी या कोई खातून अव्वल मौजूद होती है, जैसे कि नवाज शरीफ की अहलिया उनके साथ मौजूद होती थी। तो ये इन्होंने कैंपेन शुरू की है बुशरा बीबी के ख़िलाफ़। ये क्या कहते हैं, उससे पहले वजह जानते हैं कि ये कैंपेन आखिर शुरू क्यों हुई है। नवाज शरीफ को वीज़े से नाज़रीन इनकार किया हुआ, नवाज शरीफ ने जो है वो महफिलें सजा ली हैं। और वो महफिलें किस चीज़ की हैं, वो कल मेरे सामने जो है वो एक वीडियो आई जिसमें नवाज शरीफ साहब इंतहाई परेशानी में मुब्तला जो है वो बैठे हुए थे, साथ उनके बहुत से नून लीगी मज़ीद रहनुमा मौजूद थे। हसन हुसैन नवाज भी उस महफिल में मौजूद थे और उस महफिल में जो है वो अल्लाह ताला का जिक्र हो रहा था, कलाम पाक पढ़ा जा रहा था और इन सब के चेहरों से जो परेशानी वो साफ वाज़िया थी। और ऐसा लग रहा था कि नवाज शरीफ को जो है वो अब कहीं जाके अल्लाह की याद आ गई है। लेकिन इस पे बात करेंगे कि ये क्यों हुआ है। अब आप ये देखिए कि ये इल्ज़ाम पहले इन्होंने लगाया किस पे है, एक ऐसी खातून पर लगाया है जो घर से बाहर नहीं निकलती।
اور جب یہ خود جو ہے وہ کسی اجلاس میں شرکت کرتے تھے، کسی UN کے اجلاس میں شرکت کرتے تھے یا کوئی بھی اہم اجلاس ہوتا تھا تو جہاز بھر بھر کے یہ جو ہے وہ اپنے خاندان وہ ان اجلاسوں میں لے کر جاتے تھے، اور ایسے لے کر جاتے تھے، ایسے شرکت کرتے تھے جیسے کہیں پکنک منانے جا رہے ہو۔ تو غیر ملکی دوروں کا جو ریکارڈ نواز شریف کی حکومت میں ملتا ہے ہمیں، وہ عمران خان صاحب کی حکومت میں نہیں ملتا ہے۔ عمران خان صاحب اس طرح سے ٹبر بھر بھر کے اپنا لے کر نہیں گئے جہازوں میں جس طرح سے نواز شریف صاحب کی حکومت میں چلتا ہے، اور جس طرح سے نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب کرتے آئے ہیں۔ لیکن بات اب یہ اس عورت کے خلاف کر رہے ہیں جو کبھی گھر سے باہر نہیں نکلتی، غیر ضروری، کبھی کسی دربار پر حاضری دینے چلی جائے تو اس کے خلاف جو ہے وہ یہ لوگ ٹرینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب چاہیں تو PTI والے بھی ناظرین یہ کیمپین چلا سکتے ہیں کہ نواز شریف کو جو ہے وہ خدا یاد آ گیا ہے، نواز شریف نے بھی جو ہے وہ محفلیں سجا لی ہیں، نواز شریف کو آخرت یاد آ گئی ہے، اور اس طرح کی کئی باتیں جو ہے وہ PTI والے کر سکتے ہیں، لیکن PTI نے ایسا کوئی اقدام نہیں اٹھایا۔ بات کریں گے کہ جب بھی نون لیگ کو کسی الیکشن میں شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ شکست جو ہے وہ یقینی ہے تو وہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ دھاندلی کا الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ کشمیر الیکشن میں جو ہے مریم نواز نے جس طرح کی کیمپین چلائی، ہر تقریر میں جو ہے وہ انہوں نے دھاندلی کا رونا رویا، کیونکہ شاید ان کو پہلے سے لگ رہا تھا کہ یہ ہارنے والے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ پیرنی صاحب کی وجہ سے جو ہے، پیرنی صاحبہ کی وجہ سے جو ہے وہ ایسا ہو گیا، پیرنی نے جو ہے وہ داتا صاحب کے دربار پر حاضری دی تو عمران خان کی جو ہے وہ جیت ممکن ہو گئی، پیرنی نے جو ہے وہ بھوکوں کو کھانا کھلایا تو شاید کو منت مانگی تھی جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کی جو ہے وہ جیت پکی ہو گئی۔ لیکن اپنی ہار کو تسلیم نہیں کرتے، اپنی غلط تقریروں کو تسلیم نہیں کرتے، جس طرح کی تقاریر اب یہ لوگ اپنے جلسوں میں کرتے ہیں یہ عوام قبول نہیں کر رہی، اور الزام لگا رہے ہیں یہ خاتون اول پر۔ آنے والے الیکشن کے بارے میں جو ہے وہ انہوں نے پہلے سے ہی ایک پروڈکشن کر دی ہے، دھاندلی کا رونا شروع کر دیا، ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ ابھی 2021 ہے، 2023 میں بھی 2 سال رہتے ہیں، لیکن تحریک جو ہے وہ ابھی سے شروع کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا افتتاح کیا تو اس پر بھی جو ہے وہ انہوں نے پروپیگنڈا شروع کیا ہے۔ یہ آنے والے الیکشن کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ اس مشین کی برکت سے عمران خان صاحب جو ہے وہ 2023 کے الیکشن بھی جیت جائیں گے۔ اس بار سندھ سے لے کر کشمیر تک کپتان کو جتوایا جائے گا، اور اس سارے گندے کھیل میں جو ہمارے غیر جانبدار صحافی ہیں طلعت حسین صاحب وہ بھی کود پڑے ہیں، اور انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنے پڑھے لکھے ان پڑھ ہونے کا جو ہے وہ ثبوت پیش کیا ہے ٹیکنالوجی کو رد کرتے ہوئے۔ انہوں نے بھی اس کے اگینسٹ ہی ٹویٹ کیا ہے کہ اب جو ہے وہ ناممکن کو ممکن بنایا جائے گا، کھیل وہی 2018 کا کھیلا جائے گا لیکن طریقہ نیا ہوگا۔ تو طلعت حسین صاحب آپ اب تک کیا پڑھتے رہے ہیں اور کیا پڑھاتے رہے ہیں، کہاں آپ کا شمار ہوتا ہے، اور کیسی آپ بات کرتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان بہت پیچھے رہ گیا، لیکن اب جب پاکستان بہت آگے نکل گیا ہے، ٹیکنالوجی کی دنیا میں قدم رکھ چکا ہے، تو آپ اس طرح کی جو ہے وہ فضول باتیں کر رہے ہیں، اس طرح کی فضول کیمپینز میں نون لیگ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کو تو بات کرنی چاہیے پاکستان کے مستقبل کی، پاکستان کے حال کی، کہ کیا کچھ اچھا ہو رہا ہے۔ ایک صحافی کا تو کام ہی یہی ہے کہ عالمی میڈیا پر بھی جو ہے وہ بات کرے تو پازیٹیو کرے، لیکن آپ جو ہے وہ ثبوت پیش کر رہے ہیں پڑھے لکھے جاہل ہونے کا۔ اسی کے ساتھ جو ہے وہ آج کے ولاگ کا اختتام کریں گے، مجھے دیجیے گا اجازت، اور اگلے ولاگ میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔